औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं अली मुमताज़ एडवोकेट और आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो एक तारीख़ी जलसों का सिलसिला जारी और सारी है। ये ऐसा जलसों का सिलसिला है कि जिसके बारे में अगर ये कहा जाए कि अपर पंजाब और KPK के बहुत सारे अजला में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने ताबड़तोड़ हमले किए हैं तो गलत ना होगा। ये ताबड़तोड़ हमले जो हैं ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन की जानिब से इस तरह के हमले हैं कि ये पाकिस्तान की तारीख की सियासी तारीख को तब्दील करके रख देंगे। अभी 20 मई को मुल्तान में होने वाला जलसा पाकिस्तान की तारीख का एक बहुत बड़ा जलसा होगा। मुल्तान इस हिसाब से, इस लिहाज से अपनी तारीख़ जो है वो बड़ी ज़बरदस्त रखता है और इसकी बड़ी हिस्ट्री है। मुल्तान वो शहर है जो कदीम शहरों में इसका शुमार होता है, लेकिन अल्लाह के फजल करम से ये मोहनजोदड़ो या जो है, इसके अलावा अगर आप देखें तो दूसरे जो हड़प्पा जैसे शहर थे उनकी निस्बत मुल्तान को अल्लाह ताला ने एक ऐसी अतात बख्शी है कि ये आज भी शहर हमारा उसी तरह से आबाद है और पहले से ज़्यादा अल्लाह के हुक्म से अल्हम्दुलिल्लाह ये मशहूर और मारूफ़ शहर है। यहाँ पर मैं आपको एक बात बताता चलूँ कि मुल्तान वो शहर है जिसकी आबादी इस वक्त, शहर की आबादी की बात कर रहा हूँ मैं, ज़िले की नहीं, तकरीबन कोई 45 से 50 लाख के करीब आबादी पर मुश्तमिल ये शहर है और ये औलिया अल्लाह के मज़ारों से भरपूर शहर है। इसके अलावा इसकी जो अगर ख़ास जगहें देखी जाए तो मुल्तान के मशहूर मारूफ़ जो दरगाहें हैं जिनमें हज़रत बहाउद्दीन ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत शाह रुकनुद्दीन आलम रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत शाह शम्स तबरेज़ रहमतुल्लाह अलैह के अलावा बेशुमार दरगाहें हैं, दरबार हैं जो पाकिस्तान की तख्लीक से कई साल पहले, बल्कि कई 100 साल पहले से मुल्तान में मुकीम थे। मुल्तान का नाम भी वक्त के साथ साथ तब्दील होता गया, जैसे कि पहले इसको मोल्तान कहते थे, फिर मुल्तान, फिर इसके बाद अब ये ताज़ा तरीन जो मौजूदा नाम है इसका मुल्तान है और हज़ारों साल की मुल्तान की तारीख़ है। दुनिया के दूसरे बड़े शहरों के साथ भी इसकी मुमासलत है, जैसे कि तुर्की के शहर को भी एक शहर को मुल्तान का जुड़वां शहर कहा जाता है। इसी तरह से मुल्तान में अगर देखा जाए तो मुल्तान की मशहूर सौगात में सोन हलवा है जो कि बहुत ज़्यादा मशहूर है पाकिस्तान के अलावा दुनिया में भी। और मुल्तान का जो फल है आम, ये ऐसा फल है कि जो पूरी दुनिया में मुल्तान को शोहरत की बुलंदियों पर लेके जाता है और मुल्तान के आम जो हैं पूरी दुनिया में मशहूर हैं। अब यहाँ पर इमरान खान साहब जलसा करने के लिए तशरीफ़ ला रहे हैं। देखते हैं कि मुल्तान की आवाम किस तरह से मुल्तान के PTI की जो गढ़ है इसमें कितना रिसेप्शन देते हैं। लेकिन मेरा यहाँ पर तज्ज़िया है, मेरा ख़्याल है कि मुल्तान का जलसा मौजूदा होने वाले तमाम जलसों में सबसे बड़ा और तारीख़ी जलसा होगा। मुल्तान में जलसा किला कोना कासिम बाग के साथ मुल्तान क्रिकेट स्टेडियम जो है, जो पहले कभी भी अगर किसी बड़ी जमात ने जलसा किया है तो वो सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है जो 2014 में इस जलसा गाह को, इस पूरे पंडाल को, पूरे स्टेडियम को भरने में कामयाब हुई। इसके अलावा पाकिस्तान की तारीख़ में आज तक किसी भी बड़ी छोटी जमात ने इतनी ना जुर्रत की है और ना ही इतना बड़ा जलसा करने में कामयाब हुए हैं। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुल्तान की लीडरशिप, जिसमें मखदूम शाह महमूद कुरैशी साहब, मलिक आमिर डोगर साहब, इसके अलावा नदीम कुरैशी साहब MPA हैं, इसके अलावा चौधरी खालिद जवेद वलैद साहब ज़िले सदर हैं, साबिक़ ज़िले सदर इजाज़ जंजुआ साहब, इसके अलावा ओन अब्बास बप्पी साहब सेनेटर हैं, इसके अलावा आमिर डोगर साहब के छोटे भाई अदनान डोगर साहब, इसके अलावा आप देखें तो मुल्तान के जनरल सेक्रेटरी राव आसिफ साहब और इसके अलावा मुल्तान शहर के जितने भी पार्टी के वर्कर्स हैं, पार्टी के कारकुनान हैं, शाह महमूद कुरैशी साहब के साहबजादे, नायब सदर, सीनियर नायब सदर साउथ पंजाब PTI ज़ैन कुरैशी साहब और बहुत सारे ऐसे नाम हैं जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को यहाँ पर
پنپنے میں، اس کو مضبوط ہونے میں، اس کو بڑھنے میں اپنا کردار ادا کیا۔ اور آج یہ جلسہ جو ہونے جا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کا 20 مئی کو، وہ پاکستان کی تاریخ کا، ملتان کی ہسٹری کا، جس کی ہسٹری ہزاروں سال پرانی ہے، اس تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ ہونے جا رہا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس تاریخ کو اور زیادہ جلسے کو اور زیادہ تاریخی اس وقت بنائیں گے عمران خان جب اس جلسے میں پاکستان میں آزادی مارچ یا لانگ مارچ کی تاریخ دیں گے اور اعلان کریں گے کہ ملتان سے جس طرح سے پاکستان تحریک انصاف کے قائد عمران خان نے اپنی حکومت کو سازش یا مداخلت کے ذریعے ختم کرنے کے بعد کس طرح سے موجودہ امپورٹڈ حکومت کو، جسے عمران خان اور دوسرے ان کے تمام ساتھی اور امپورٹڈ حکومت کہتے ہیں، وہ اس حکومت کو گرانے میں اور اپنا مطالبہ کہ جلدی الیکشن کروائیں، وہ الیکشن کا مطالبہ منوانے میں کس حد تک کامیاب ہوتے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کی یہ تاریخ رہی ہے کہ ہمیشہ ان کے جلسے اس نوعیت کے ہوتے ہیں کہ تاریخ میں اس سے بڑے جلسے نہیں ہوئے، جس میں خواتین، بچے، بوڑھے، نوجوان، ضعیف، ایون کہ معذور لوگ بھی شرکت کرتے ہیں، اور اس پیمانے پر شرکت کرتے ہیں کہ دیکھنے والا دھنگ رہ جاتا ہے کہ اتنی بڑی تعداد میں عوام کا جمع غفیر کہاں سے آ گیا، یہ مخلوق خدا کہاں سے آ گئی۔ وہ جلسہ کراچی کے جناح باغ میں ہو، وہ لاہور کے مینار پاکستان گراؤنڈ میں ہو، وہ اسلام آباد کے پریڈ گراؤنڈ میں ہو، وہ پنڈی کے لیاقت باغ میں ہو، یا وہ پشاور میں ہو، وہ جلسہ خواہ جہلم میں ہو، پاکستان تحریک انصاف نے اپنے جلسوں سے جس طرح سے پاکستان کی سیاست میں نئی تاریخ رقم کی ہے، اس وقت اس سے بڑی جماعت کوئی نہیں ہے جو اتنے بڑے جلسے کر سکے۔ اور اس وقت جو عمران خان کی شہرت ہے وہ اپنی بلندیوں کو چھو رہی ہے، اور یہاں اگر یہ میں کہوں کہ ہمالیہ سے بلند شہرت عمران خان کو اللہ تعالیٰ نے اس وقت نصیب کی ہے تو یہ غلط نہ ہوگا، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان یہ جو مقصد لے کر نکلے ہیں آزادی مارچ، اور آزادی مارچ کو کس حد تک کامیاب کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں۔ میں یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے تمام ان ورکروں کو، تمام ان لیڈروں کو، قائدین کو مبارکباد پیش کرتا ہوں جنہوں نے اتنی محنت کی اور پاکستان تحریک انصاف کو حکومت میں لے کر آئے۔ لیکن دیکھنے والی بات یہاں پر یہ ہے کہ جیسے ہی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کا خاتمہ کیا گیا تو پبلک میں جو عمران خان کا امیج تھا وہ کئی گنا زیادہ بڑھ گیا، اور اللہ تعالیٰ نے عمران خان کو وہاں پر لا کر کھڑا کر دیا کہ جہاں پر عمران خان کو خود معلوم نہ ہوگا کبھی کہ میں بھی کبھی اتنی شہرت کی بلندیوں پر پہنچوں گا بطور سیاسی لیڈر۔ لیکن نہ جانے یہ اللہ کے کام ہے، وہ رب کس سے کب خوش ہو جائے، یا کس نیکی سے اللہ تعالیٰ خوش ہو جائے اور اس کو انسان کو اس کے بدلے میں کیا سے کیا بنا دے۔ لیکن میں یہاں یہ بات ضرور کہوں گا کہ عمران خان ایک فلاحی کام کرنے میں ان کا اپنا مقام ہے، اور انہوں نے ہمیشہ شوکت خانم ہو یا نمل یونیورسٹی ہو، اس طرح کے بے شمار بڑے منصوبوں میں اپنے آپ کو پیش کیا، اور اللہ تعالیٰ کی مخلوق کے لیے کام کرنے میں کامیاب ہوئے۔ میں سمجھتا ہوں کہ انہی نیکیوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ انہیں ضرور کامیابی عطا کریں گے، اور آپ انشاءاللہ اپنے مقصد میں کامیاب ہوں گے، اس دعا کے ساتھ کہ آپ اپنے تمام دوستوں کو، اپنے بہن بھائیوں کو، رشتہ داروں کو ہمیشہ پاکستان کی فلاح و بہبود کے لیے، پاکستان کی تعمیر و ترقی کے لیے انہیں ہمیشہ کنونس کریں، انہیں مائل کریں، انہیں قائل کریں کہ وہ سب آگے بڑھیں، اور پاکستان کے جو حقیقی لیڈران ہیں ان کے ساتھ اپنے پاکستان کی تعمیر و ترقی میں ان کا ہاتھ بڑھائیں۔ دوستو، یہ تھی میری آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ میں آپ کے پاس دوبارہ حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔